جو नाटे कद का है उसको नटवा नटवा कह के पुकारना। कोई आदमी आंख का जरा कमजोर है या आंख का काना है तो आप उसको आमतौर से कनवा कनवा कह के पुकारते हैं। कोई बहुत लंबा है उसको लंबू कह के पुकारते हैं। ये ठेस पहुंचाने वाले, ये अल्लाह ने उसको ऐसा बनाया, खुद से नहीं बना। पियक्कड़ कहना, चुरवा कहना और उसको इस तरीके के भोंडे अल्फाज जो हमारे समाज के अंदर राइज हैं, इन भोंडे अल्फाज से उसको याद करना, यही इस आयत के अंदर कहा गया। उलमा इकराम के बयानात सुनने के लिए तरगीबी बात चैनल को सब्सक्राइब करें। पहली बात तो यह ज़हन में रखना चाहिए कि भाई हर आदमी के अंदर कुछ न कुछ ऐब होता है। हम किसी दूसरे को ऐब को तलाश करके उसका मजाक उड़ाएं और उसको जलील करने की कोशिश करें, इसकी भी कतई इजाजत नहीं। अगर कोई चीज ऐसी है जिसकी वजह से अगर हम उसको ताना देंगे, उसको अपनी जुबान पर लाकर उसको मुखातिब करेंगे तो उसको तकलीफ होगी, रूहानी और कल्बी तौर पर वो अजियत महसूस करेगा। तो ऐसे अल्फाज के इस्तेमाल करने से इस आयत में रोका गया। जैसे कोई आदमी रंग रूप के एतबार से बिल्कुल काला है, भाई अल्लाह ताला ने इस दुनिया के अंदर जो इंसान पैदा किए उसमें काले भी हैं, गोरे भी हैं, सांवले भी हैं, मुख्तलिफ रंग रूप के इंसान हैं। अल्लाह ताला ने आपको गोरा बनाया, आपके बगल वाला आदमी काला है, अब हम उसको कालिया कहकर उसको पुकारें, जैसा कि आम तौर से हमारे समाज में ये होता। मैंने शुरू में कहा कि ऐसी बहुत सारी बुराइयां हमारे समाज के अंदर राइज हैं, लेकिन उनको कोई बुरा भी नहीं समझता, उसको कोई गुनाह भी नहीं समझता। और उन्हीं चीजों में से ये भी है, आम तौर से ये बात है। कोई आदमी आंख का जरा कमजोर है या आंख का जो है अंधा है या काना है तो आप उसको आमतौर से कनवा कनवा कह के पुकारते हैं। ये बताइए हमारे समाज में राइज है? नहीं, कोई बुरा भी नहीं समझता। भाई अल्लाह ताला ने उसको वैसे ही बनाया, अब वो खुद से तो नहीं बना, अब आप उसको इस तरीके के अल्फाज से उसको याद करें, कितनी ठेस उसको पहुंचती होगी। कोई आदमी पस्त कद है, कोई लंबा है, कोई दरमियानी। जो नाटे कद का है उसको नटवा नटवा कह के पुकारना, नाटे कहना, नाटे और नटवा, इस तरीके का अल्फाज, ये ठेस पहुंचाने वाले, ये अल्लाह ने उसको ऐसा बनाया, खुद से नहीं बना। इस आयत में यही कहा गया है कि किसी को इस तरीके से ताना देकर ठेस ना पहुंचाओ। कोई बहुत लंबा है, मामूल से कुछ ज्यादा ही वो आदमी लंबा है, उसको लंबू कह के पुकारते हैं, ये भी अच्छी बात नहीं। अगर उससे तकलीफ नहीं पहुंचती चलो भाई ठीक है, लेकिन फिर भी मुनासिब नहीं है कि उसको इस अल्फाज से याद किया जाए। इस आयत में इन सब चीजों को सख्ती से मना किया गया। हजरत उम्मुल मोमिनीन हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला अन्हा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज मुताहरात में से एक हजरत सफिया रजी अल्लाह ताला बड़े पस्त कद की थी। हजरत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने मजाकन एक मरतबा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह दिया कि अरे सफिया तो बस यूं ही सी हैं, ऐसे ही इशारा करके मजाक के अंदाज में। तो उनका इस तरीके से कहना नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को इतना नागवार गुजरा, इतना नागवार गुजरा कि हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा, जिनसे बहुत ज्यादा प्यार और मोहब्बत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, उन्होंने इतनी नागवारी का इजहार फरमाया और कहा कि अगर इतना सख्त तरीन और खराब जुमला तुमने इस्तेमाल किया है कि अगर तुम्हारे इस जुमले को समुंदर के अंदर डाल दिया जाए तो पूरे समुंदर का पानी खराब हो जावे। ये कौन कहे? हजरत नबी पाक सरवरे कौनैन ताजदारे दो आलम हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो महबूब रब्बुल आलमीन, वो अपनी महबूबा करीमा उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से ये नागवारी का इजहार फरमाया।
کہ ایسا جملہ تم نے استعمال کیا ہے کہ اگر سمندر کے اندر اس جملے کو ڈال دیا جائے پورا سمندر کا پانی خراب ہو جائے۔ اتنی ناگواری محض اس بنا پر کہ ان کو اس الفاظ لفظ سے یاد کیا کہ صفیہ تو بس یوں ہی سی ہیں۔ تو یہ چیز ایسی ہے کہ عام طور سے ہمارے یہاں سماج کے اندر رائج ہیں، مردوں کے اندر بھی یہ سب باتیں موجود ہیں، عورتوں کے اندر بھی یہ سب باتیں موجود ہیں، لیکن کوئی بھی انہیں خراب نہیں سمجھتا۔ یہ سخت ترین گناہ ہے۔ آگے فرمایا وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ، کسی کو برے لقب سے یاد نہ کرو، کسی کو برے لقب سے یاد نہ کرو، یعنی کوئی ایسا لفظ اس کے لیے استعمال کرنا جس سے اس کو ٹھیس پہنچتی ہو، یہ بھی اس کے اندر شامل ہے۔ اب جیسے مان لیجئے مثال کے طور پر ایک آدمی کسی زمانے میں چوری کرتا تھا، لیکن اب چوری نہیں کر رہا ہے، اس کے باوجود اس کو چوروا کہنا، اب وہ سنے گا جب اس کے کان میں بات گئی مجھے چور لوگ کہتے ہیں، تو بہت ممکن ہے کہ وہ دوبارہ اس عمل کو کرنا شروع کر دے، اور اگر مان لو دوبارہ یہ عمل نہ بھی کرنا شروع کرے کم سے کم تکلیف تو اس کو پہنچے گی، اور اگر وہ کام کر بھی رہا ہو چوری کا یا شرابی کا تو اس کو پیکڑ کہنا، چوروا کہنا، اور اس کو اس طریقے کے بھونڈے الفاظ جو ہمارے سماج کے اندر رائج ہیں، ان بھونڈے الفاظ سے اس کو یاد کرنا، یہی اس آیت کے اندر کہا گیا کہ وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ، گندے گھٹیا بھونڈے قسم کے الفاظ سے کسی کو یاد نہ کرو۔ اگر وہ چوری کرتا ہے تو جا کر اس کی اصلاح کرو، بجائے اس کی اصلاح کرنے کے چوروں کہنا، شرابی پیکڑ جواڑی کہنا، اور اس کے برے کام کو اس کی طرف منسوب کر کے اس کا نام رکھ لینا، اس سے اس کی اصلاح ہوگی، اس کی اصلاح کی کا پابند بنایا گیا ہے۔ ہمیں تو یہ کہا گیا کہ اس طریقے کی خرابیاں جہاں جہاں ہوں ان کو مٹانے کی کوشش نہیں کر سکتے، کم سے کم اس کو ان الفاظ سے یاد تو مت کرو۔ وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ بِئْسَ الْاسْمُ الْفُسُوقُ بَعْدَ الْإِيمَانِ، ایمان کے بعد یہ اس طریقے کے جملے اور اس طریقے کے بیہودہ الفاظ یہ قطعی کسی ایمان والوں کے لیے کے شارعان شان نہیں، اور ان کو زیبا نہیں دیتا کہ اس طریقے سے ان الفاظ کے ساتھ کسی کو یاد کیا جائے۔ وَمَن لَمْ يَتُبْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، اتنی واضح نصیحت کے باوجود، اتنی سخت تنبیہ کے باوجود اگر کوئی آدمی اپنی ان حرکتوں سے باز نہ آوے اور توبہ نہ کرے اور اللہ کی طرف رجوع نہ کرے اور جس کے ساتھ اس طریقے کی حرکت کی ہے اس سے جا کر معافی تلافی نہ کرے، تو ایسے لوگوں کے بارے میں کہا گیا کہ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، یہ لوگ تو ظالم لوگ ہیں۔ مزید علماء کے بیانات سننے کے لیے ترغیبی بات چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔